अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं आफरीन फ़ातिमा, फ़ारिगा जामिया अज़हर काहिरा मिस्र। तो आज के इस नशिस्त में हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि आजमाइश या इम्तिहान। कौन सा इम्तिहान? ये दुनिया का इम्तिहान नहीं, अल्लाह तबारक व तआला का इम्तिहान। हमारे दुनिया में आने का मकसद क्या है और उस मकसद से जो चीज़ें जुड़ी हैं वो सारी की सारी आजमाइश पे मुश्तमिल है। तो इंशाअल्लाह हम सब अल्लाह की रज़ा के लिए किस तरीके से सब्र करें और सब्र का दामन किसी भी सूरत में न छोड़ें और अल्लाह को राज़ी रखें। तो जी हाँ नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूअ वनक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वत्तमरात वबश्शिरिस साबिरीन। अल्लाह क्या फरमाता है कि मैं हर एक बंदे का टेस्ट लूँगा। अल्लाह क्या फरमाता है, वलनब्लुवन्नकुम। अल्लाह चाहता नाजरीन तो ये भी कह सकता था वलनब्लुकुम कि ए बंदे मैं तुम्हें आजमाऊंगा, लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं कहा, बल्कि अल्लाह ने क्या कहा, वलनब्लुवन्नकुम, यानी मैं तुम्हें डेफिनेटली आजमाऊंगा, यानी हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला हमें आजमाएगा। अच्छा, अब ये आजमाइश क्या है? बड़ा अजीब माहौल हमने बना रखा है कि अक्सर जब किसी दूसरे पे परेशानी आती है, दूसरा कोई मुसीबत में गिरफ्तार होता है, तो हम तो डायरेक्ट बोल देते हैं कि इसका पाप है, जो इसने दूसरों के साथ किया है वही इस पे अल्लाह ताला दिखा रहा है, ऐसे बोल देते हैं ना। हमारी ये हम गुनहगारों की आदत होती है, जब दूसरे पे कोई परेशानी आती है तो वो पाप हो जाता है उसका, और जब अपने ऊपर कोई आजमाइश आती है, अपने ऊपर कोई मुसीबत आती है, तो फिर हम उसको आजमाइश का नाम देते हैं। आखिर ऐसा क्यों नाजरीन? तो यकीनन ये भी एक आजमाइश है अल्लाह की तरफ से। अगर आपके पड़ोसी पे कोई आजमाइश आ रही है, या आपके पड़ोसी को अगर अल्लाह तबारक व तआला ने कोई बीमारी दी है, परेशानी दी है, आपके रिश्तेदार हैं, तो आपका ये हरगिज़ हक नहीं बनता कि आप उन्हें कहें कि आपने मेरे साथ ऐसा किया इसलिए अल्लाह ताला ने दिखाया। ये हकीकत है, इस बात को मैं भी मानती हूँ कि जब दिल दुखता है ना, दिल में तकलीफ पहुँचती है ना, दिल में दर्द होता है, तो इंसान बोल पड़ता है, इंसान बोल देता है, क्योंकि इंसानी फितरत है और फितरी जो तौर पे जो चीज़ें इंसान के अंदर होती है वो जल्दी ख़त्म नहीं होती, तो उसको बदलना पड़ता है। तो नाजरीन, मैं ये कहना चाहूँगी कि आप ये जान लीजिए कि वो आजमाइश, वो बीमारी, वो बला, कुछ भी अगर आप पे आता है तो भी आप उसको आजमाइश ही कहें, अगर आपके पड़ोसी पे आता है तो भी आप उसको आजमाइश ही कहें। बल्कि अगर आप पे कोई परेशानी आए, आप पे कोई मुसीबत आए, आप पे कोई बीमारी आए, तो उस वक्त आप ये अपने अंदर सोचें और अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगे, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करें कि या अल्लाह कहीं ऐसा तो नहीं कि तू मुझसे नाराज़ हो गया है और जिसकी वजह से तूने मुझे इस बला में गिरफ्तार कर दिया है। कि आपके लिए अल्लाह जो भी करता है ना वो अच्छा ही करता है। तो जब आप पे अगर कोई परेशानी आती है, मुसीबत आती है, तो वो आपके नसीब का हिस्सा होती है, तो आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। आपको ये चीज़ हर हाल में माननी ही पड़ेगी कि अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे नसीब में लिखा है और मुझे ये परेशानी मिल के रहेगी। हाँ, अपने जानते हुए जो दवा दुआ अल्लाह ने बताया है उसको आप करिए, लेकिन ये आजमाइश क्योंकि अल्लाह ने खुद कहा है कि कभी उसके माल में किल्लत करके आजमाएंगे, कभी बहुत ज़्यादा माल अता करके आजमाएंगे, कभी बहुत ज़्यादा नेमतें अता करके आजमाएंगे, कभी हम उसको मतलब इतना फ़कीर बना देंगे कि भूखा रख कर उसको आजमाएंगे, और कभी किसी भी तरीक़े से आजमाएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने नाजरीन हमें वादा किया है हमसे कि वो हमें आजमाएगा, इसलिए हम सबको चाहिए कि हर हाल में हम अल्लाह का शुक्र अदा करें। और ये आजमाइश, ये जो इब्तला, ये जो बला अल्लाह की तरफ से अगर हम पे नाजिल होती है तो हम अपने गुनाहों की मग़फ़िरत की दुआ करें अल्लाह ताला से, और अल्लाह से तौफ़ीक़ मांगें कि हमें सब्र का दामन नहीं छोड़ना है, हमें हर हाल में सब्र करना है। रब्बे ज़ुल जलाल, हम तेरी रज़ा के लिए सब्र करेंगे, हम किसी से कोई शिकवा नहीं करते, हमें हर हाल में ये तसल्ली है कि तूने अगर हमें दिया है तो यकीनन ये हमारे हक़ में बेहतर है
اور ہمیں تو نے عطا کیا ہے. کیونکہ ناظرین دیکھیے کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ پہ جو پریشانی آتی ہے نا تو ہم کو کیا لگتا ہے کہ اللہ نے یہ ساری پریشانی ہم پہ ہی کیوں ڈال دی، جبکہ وہی بہتر ہوتی ہے. آپ کے نصیب کا حصہ جو ہے وہ بہتر ہے آپ کے لیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے پہ ظلم نہیں کرتا. اور اب کس طریقے سے بہتر ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو بتا دوں، ایک ایگزامپل، ایک واقعہ بتا کے کہ ایک مرتبہ حضرت لقمان جو نبی تو نہیں ہیں لیکن اللہ کے ایک مقرب اور برگزیدہ بندے ہیں، تو جن کا ذکر قرآن عظیم میں بھی رب ذوالجلال نے فرمایا، اپنے بیٹے کو یہ سکھانا چاہا کہ بیٹا تمہیں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، تمہیں کبھی بھی اللہ سے کوئی گلہ یا شکوہ نہیں کرنا چاہیے. تو ظاہر سی بات ہے پریکٹیکلی کر کے جب کوئی چیز کسی کو کوئی سمجھاتا ہے نا تو بہت بڑھیا طریقے سے وہ بندہ اس چیز کو سمجھ جاتا ہے. ہم انسانوں کا کیا حال ہے، اکثر ہم دوسرے کو تو آرڈر مارتے ہیں، دوسرے کو کہتے ہیں یہ کرو وہ کرو اور اپنے ہی بھول جاتے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن عظیم میں بھی ارشاد فرماتا ہے اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، کہ کیا تم ایسے ہو کہ مطلب تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو، خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. تو انشاءاللہ ہم سب ایسا نہیں کریں گے اور اللہ سے ڈریں گے انشاءاللہ. پھر کیا ہوا کہ حضرت لقمان جو تھے نا کہ اپنے بچے کو لیے اور اپنے بچے کو لینے کے بعد وہ ایک سفر پہ نکل پڑے. اپنے ساتھ زیادہ سفر جو سامان سفر تھا اس کو تیار کیا، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں ناظرین کہ پہلے زمانے میں کوئی بھی ایسی گاڑی یا کسی بھی ایسی چیز کا انتظام نہیں تھا. ایک ملک سے دوسرے ملک بھی انسان ایسے ہی سفر کرتا تھا، یا تو سواری کے ذریعے یعنی کہ یہ ہاتھی گھوڑے کا سفر کیا کرتا تھا. تو اس وقت وہ اپنے بچے کے ساتھ اپنے بیٹے کو ساتھ لیے اور نکل پڑے سفر پہ. اور سفر پہ چلنے کے بعد جب کچھ دور تک تو کھانا پینا ان کے ساتھ تھا اور انہوں نے کھایا پیا، اس میں سے کچھ دور اور گئے نا تو کھانا پانی ان کا ختم ہو گیا. تو بچہ بھوک سے تڑپنے لگا اور کہا کہ بابا جان اب ہمیں کھانا کب ملے گا؟ کہتے ہیں بیٹا صبر کرو، اللہ کی رضا کے لیے صبر کرو. بچہ کچھ دور اور جاتا ہے اپنے بابا کے ساتھ، کچھ دور اور بڑھتا ہے تو پھر کہتا ہے کہ بابا اب پیاس کی شدت برداشت نہیں ہو رہی ہے، آخر ہمیں پانی کب ملے گا؟ بابا کہتے ہیں کہ بیٹا صبر کرو، اللہ جو بھی کرتا ہے اچھے کے لیے کرتا ہے. تو پھر وہ بچہ صبر کرتا ہے اور پھر آگے بڑھ جاتا ہے. اسی طریقے سے بڑھتے یہاں تک کہ نوبت یہ آ جاتی ہے کہ اب اس کو بھوک پیاس کی شدت کی وجہ سے وہ اس کو چلا پھرا نہیں جا رہا ہے. اب بچہ کافی پریشان ہو جاتا ہے. تو پھر وہ کہتے ہیں اس کے بابا جان کہ بیٹا صبر کرو، اللہ جو کرتا ہے اچھے کے لیے کرتا ہے. اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ چلتے ہی وقت ابھی چل ہی رہا تھا اور وہ بستی بالکل قریب تھی، یعنی جس بستی میں ان لوگوں کو جانا تھا، یہ اپنے حضرت لقمان جس بستی میں اپنے بیٹے کو لے کے جانا چاہ رہے تھے وہ بستی بالکل قریب تھی، یعنی دور سے اب نظر آنے لگی تھی وہ بستی. تو بولے بیٹا اسی بستی میں ہم کو جانا ہے. اور پھر اتنے میں کیا ہوا کہ ان کے پاؤں میں اونٹ کی جو ہڈی ہوتی ہے نا ان کے پاؤں میں چھپ جاتی ہے، ان کے بیٹے کے پاؤں میں. اب وہ اور تڑپنے لگتے ہیں اور وہ کہتے ہیں بابا جان آخر ایسا کیوں ہوا ہمارے ساتھ؟ ہم ایک تو بھوک پیاس کی شدت سے تڑپ رہے ہیں، ہمارے پاس کوئی زیادہ سفر اب باقی نہیں رہا اور ہم بلک رہے ہیں، پھر اللہ نے آخر مطلب ہمیں کیوں نہیں بچایا؟ ان کے دل میں یہ وسوسہ آتا ہے اور وہ اپنے بابا جان سے سوال بھی کرتے ہیں کہ بابا جان آخر ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ وہ شکوہ ان کی زبان سے ابھی نکلنے ہی والا ہوتا ہے، دل میں ابھی خیال آتا ہے کہ اتنے میں حضرت لقمان فرماتے ہیں کہ بیٹا صبر کرو، اللہ جو کرتا ہے اچھے کے لیے کرتے ہیں. بابا جان ہمارے پاؤں میں ہڈی چبھ گئی اور آپ کہتے ہیں کہ اللہ جو کرتا ہے اچھے کے لیے کرتا ہے. اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ وہ بستی جس بستی میں وہ پہنچنے والے تھے اس بستی سے بہت تیزی کے ساتھ دھواں اٹھتا ہے اور وہ سوچتے ہیں کہ آخر یہ کیا ہو گیا. اتنے میں جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوتے ہیں انسان کی شکل میں اور کہتے ہیں کہ کیا ہوا؟ جب انہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے جب وہ حاضر ہوئے تو انہوں نے پوچھا کہ آخر وہاں پہ کیا چل رہا ہے، اس بستی میں کیا ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس بستی کے لوگ بڑے ہی گنہگار تھے، اس لیے رب ذوالجلال نے آج ان پر اپنا عذاب نازل کر دیا ہے، اور اگر آپ تھوڑی دیر پہلے اور پہنچ جاتے وہاں تو آپ بھی شاید اس آگ میں جل جاتے. تو دیکھیے ناظرین اس کے پاؤں میں بچے کے پاؤں میں ہڈی کیوں چبھی؟
क्योंकि वो रुकना अल्लाह तबारक व तआला ने उनके नसीब में लिखा था कि रुकने में उनके लिए भलाई थी। अगर वो हड्डी ना चुभती और उतनी देर ना लगती हड्डी को निकालने में, तो जाहिर सी बात है वो पहुंच गए होते और वो भी उसी आग में जल जाते। तो अल्लाह जो भी करता है अच्छे के लिए करता है। और भी नाज़रीन, इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े इंशाअल्लाह। हम इसके साथ साथ एक चैनल जल्दी ही हम बनाने वाले हैं इंशाअल्लाह, जिसमें हम इंग्लिश में सारे किस्से जो कुरान शरीफ के हैं ना उसको अपलोड करेंगे इंशाअल्लाह। आप लोग उसको देखना चाहें तो ज़रूर हमारे चैनल से जुड़े। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।